अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं समीर और आप देख रहे हैं इस्लामिक गाइडेंस 25। जब अल्लाह के नबी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गहरी नींद में सो रहे थे तो आपको अचानक से एक ख्वाब आता है कि जिस तरह जानवरों को ज़बह कर दिया जाता है उसी तरह आपने ख्वाब में ये देखा कि वो अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह कर रहे हैं। ये ख्वाब देखते ही आप अलैहिस्सलाम घबरा कर उठ गए। ऐसे ही ख्वाब आपको कई दिनों से आ रहे थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये यकीन हो चुका था कि अल्लाह ताला उन्हें कोई बड़े इम्तहान से गुजारना चाहता है और वो ऐसा सख्त इम्तहान था कि कोई बाप अपने बेटे के लिए जहन में भी नहीं ला सकता। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाक़या असल में इंसानों के लिए कौन सा पैगाम था, आज हम इस वीडियो में आपके सामने पेश करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने पैगंबरों को पूरी कायनात में बहुत बुलंद मर्तबे अता फरमाए हैं, वहीं पर उनको सबसे कठिन मंजिलों से भी गुजरना पड़ता था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने बहुत सारी आजमाइशों से गुजारा, जिसमें आप अलैहिस्सलाम हर इम्तहान में सफल रहे और उन सभी आजमाइशों में पूरा उतरकर तमाम मज़ाहिब और उम्मतों के इमाम कहलाए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शादी उनके चचा जान की बेटी बीबी सारा से हुई थी, लेकिन कई साल गुजर जाने के बावजूद भी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीबी सारा से कोई औलाद की उम्मीद ना थी। नबूवत को आगे बढ़ाने के लिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक जानिशान की सख्त ज़रूरत महसूस हुई। फिर बीबी सारा ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि आप उनकी एक कनीज से शादी कर लीजिए ताकि उनकी नस्ल आगे बढ़ सके। आपने उनकी एक कनीज से निकाह कर लिया जिनका नाम हाजरा था। बीबी हाजरा से एक साले औलाद की पैदाइश हुई जिसका नाम आपने इस्माइल रखा। उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र 80 बरस की थी और आप अलैहिस्सलाम ने औलाद के लिए अल्लाह से बहुत दुआएं और इल्तिजाएं की। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को बहुत नाजों से पाला और उनसे बेपनाह मोहब्बत करते थे। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि आप अपनी बीवी और बेटे को अरब में छोड़ दें। फिर आप अलैहिस्सलाम ने उनकी बीवी हाजरा और बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का में छोड़ दिया। आप वहां पर शाम को आते और अपनी बीवी बच्चे से मिलकर वापस चले जाते। इस तरह 13 साल गुजर गए और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम मक्का की फिजाओं में आबे जमजम पीकर बीवी हाजरा के साये में तरबियत पाकर बड़े हो गए। फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने आजमाने का इरादा किया। आप अलैहिस्सलाम को मुसलसल 3 दिनों तक ख्वाब आता रहा कि आप अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल को ज़बह कर रहे हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हुए। आप पर वही आ गई कि आप अपनी जिस औलाद से मोहब्बत करते हैं उसको अल्लाह की राह में कुर्बान करना होगा। ये एक बहुत बड़ा इम्तहान था। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आपके एक ही बेटे थे। आपको बुढ़ापे में औलाद से नवाजा गया था। इस्माइल अलैहिस्सलाम अभी बड़े हुए ही थे, उसी वक्त उनको ज़बह करने का हुक्म मिला था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे से बहुत मोहब्बत थी। इसके बावजूद आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह की मोहब्बत से बढ़कर कुछ भी नहीं था। अल्लाह का जो भी हुक्म था उनको पूरा करने में लगे थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने दिल को मजबूत करके अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम को इस ख्वाब के बारे में बताया और कहा कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, तो तुम्हारा क्या ख्याल है। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बा जान, आपको जो हुक्म मिला है वही कीजिए, आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। अगली सुबह आप अलैहिस्सलाम बीबी हाजरा के पास तशरीफ़ ले गए और उन्हें हुक्म दिया कि इस्माइल को नहलाकर खुशबू लगाओ और तैयार करो। बीबी हाजरा ने अपने बेटे को तैयार किया और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले कर दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनका हाथ पकड़ा। फिर बाप और बेटा छुरी और रस्सी लेकर जबले अराफात की तरफ चल पड़े।
کعبہ شریف سے تھوڑے ہی دور پہنچے تھے کہ شیطان نے اس عظیم قربانی سے روکنا چاہا، اور شیطان نے سب سے پہلے بی بی ہاجرہ کو بتایا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم ان کے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے گئے ہیں۔ بی بی ہاجرہ نے کہا کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک باپ اپنے بیٹے کو ذبح کر دے۔ شیطان نے کہا حضرت ابراہیم کو اللہ کی طرف سے حکم ملا ہے کہ اپنے بیٹے کی قربانی کی جائے۔ بی بی ہاجرہ نے کہا کہ اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو میں اور میرا بیٹا اللہ کے حکم پر راضی ہے۔ شیطان وہاں سے واپس ہو گیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آ کر ان کے دل میں وسوسہ ڈالنے لگا۔ اس نے کہا کہ تجھے تیرے والد ذبح کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کیوں؟ تو شیطان نے کہا کہ ان کو اللہ نے ایسا کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت اسماعیل نے کہا کہ اللہ تعالیٰ میری جان کی قربانی قبول فرما لے تو میرے لیے اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالنا شروع کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ پہچان گئے تھے کہ یہ شیطان کر رہا ہے جو آپ کو اس عظیم قربانی سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ نے اسے راستے سے ہٹانے کے لیے ایک پتھر اٹھایا اور مارنا شروع کر دیا اور کہا کہ اے شیطان میری نظروں سے دور ہٹ جا۔ اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اتنا پسند آیا کہ حج کرنے والے حاجیوں کو یہ حکم فرما دیا کہ میرے پیارے خلیل حضرت ابراہیم کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے یہاں پر شیطان کو 7 کنکر مارے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے بیٹے اسماعیل کو لے کر پہاڑ کی اونچی چوٹی پر پہنچ گئے اور آپ کو لیٹنے کو کہا تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ابا جان میں پیشانی کے بل لیٹ جاتا ہوں تاکہ آپ کا چہرہ مجھے نظر نہ آئے، اور آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لے تاکہ آپ مجھے ذبح کر رہے ہو تب میری محبت اللہ کی محبت سے بڑھ نہ جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے بیٹے کا یہ مشورہ عمل کیا، اور جب حضرت اسماعیل علیہ السلام لیٹ گئے تو آپ نے پوری طاقت کے ساتھ تیز چھری کو اپنے بیٹے کی گردن پر پھیر دیا۔ اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت کے باغ میں سے سفید رنگ کے خوبصورت دمبے کو لے کر حاضر ہو گئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو حیران ہو گئے، بیٹے کی جگہ ایک حسین دمبا ذبح ہوا پڑا تھا، جبکہ اسماعیل علیہ السلام قریب ہو کر مسکرا رہے تھے۔ اس دوران غیب سے آواز آتی ہے کہ اے ابراہیم تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کی جان کو بخش دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ چھری اپنی اولاد پر نہیں بلکہ اپنی نفس پر چلائی تھی جو صرف اللہ کی رضا کے لیے تھی۔ کئی سال گزر گئے پھر بھی ہر امت کے لوگ باپ بیٹے کی اس عظیم مثال کو آج بھی یاد کرتے ہیں اور قربانی کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، کمنٹ میں جا کر سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ امید کرتا ہوں آج کا یہ واقعہ جان کر آپ کا دل خوش ہو گیا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں اور شیئر ضرور کریں تاکہ ہر مسلمان اس عظیم مثال کو جان سکے۔ تو چلیے پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔